में हैदर फिल्म की शूटिंग जारी। श्रीनगर की प्रेस कॉलोनी में चंद मनाजिर की हुई शूटिंग। रियासत में अगले चंद रोज तक दर्जा हरारत में कमी आने का इम्कान। 1 फरवरी से बर्फबारी की पेशगोई। और खबरें तफसील से। पाकिस्तान की जानिब से तहवील में लिए गए 27 कश्मीरी ड्राइवरों की रिहाई का मामला मजीद गहराता जा रहा है। इस सिलसिले में मुतासरा खानदानों के अरकान ने एहतजाज किया। मुतासरीन का कहना है कि जल्द से जल्द कैद किए गए ड्राइवरों की रिहाई का इंतजाम किया जाए। हुकूमत से मुतासरीन ने मुतालबा किया कि वो जरूरी कार्रवाई को जल्द अंजाम दे। 17 जनवरी को पाकिस्तान से आए ट्रकों में से एक ट्रक में ब्राउन शुगर जब्त की गई थी, जिसके बाद से ट्रक ड्राइवर को तहवील में ले लिया गया था। एक ट्रक छोड़कर तमाम 48 ट्रकों को वापस भेजा गया। उधर पाकिस्तानी हुक्काम ने ड्रग जब्ती की किसी भी इत्तला से इनकार करते हुए तमाम ट्रकों को वापस भेजने की मांग की है। उधर पाकिस्तान में गिरफ्तार किए गए 27 ड्राइवरों के रिश्तेदार एहतजाज कर रहे हैं। उनका मुतालबा है कि पाकिस्तानी ड्राइवरों की गलती की सजा उनके रिश्तेदार ड्राइवरों को क्यों दी जा रही है। तो बाकी के जो 48 ट्रक्स थे उनको हमारे कस्टोडियन जो हैं वो यहाँ से लेके एलओसी पे गए और रिक्वेस्ट की उन्हें अक्रॉस कि साहब आप ये 48 ट्रक्स जो हैं इनको रिसीव कर लो। तो 49 ट्रक जो है उसका केस चलेगा, जो लीगल प्रोसीजर होगा, जो हमारी इंटरनेशनल कन्वेंशंस होगी उसके तहत हम ये आपका सिलसिला जारी होगा। पर सरे दस्त हम उसको वापस नहीं भेज सकते। तो उसको ये बताया गया कि हम आपके ये 48 ट्रक्स भी रिसीव नहीं करेंगे, ये आप उधर ही रखो। अगर हम रिसीव करेंगे तो सारे 49 ट्रक्स हम रिसीव करेंगे। 27 ट्रक्स जो हैं एज ऑन डेट वो यहाँ से जो कमोडिटीज लेके उधर गए थे तो वो भी वहाँ पे डिटेन है। उनने कहा जी वो भी तब आएंगे जब हमारा ट्रक वापस आएगा। एहतजाज कर रहे रिश्तेदारों का कहना है कि उन्होंने 15 दिन से पाकिस्तानी तहवील में मौजूद अपने रिश्तेदार ट्रक ड्राइवरों से बात नहीं की है। एहतजाजियों का मुतालबा है कि तहवील की मुद्दत को खत्म करके दोनों जानिब के ड्राइवरों को रिहा किया जाए ताकि वो अपने रिश्तेदारों से मुलाकात कर सकें। हमें कुछ भी नहीं, उनके साथ हमने कोई बात भी नहीं की। हमें पता ही नहीं वो कैसे वहाँ पे जिंदा भी है या नहीं है, इससे है भी कि नहीं हमें कुछ भी पता नहीं है। हम बस यहाँ पे प्रोटेस्ट कर सकते और हम कुछ भी नहीं कर सकते। लिहाजा मेरी गवर्नमेंट से अपील है जितनी जल्दी हो सके मेहरबानी करके हमारे ड्राइवर्स को वहाँ से छोड़ दे। इस वाक़े के बाद से दोनों मुल्कों के दरमियान बस सर्विस समेत तमाम तिजारती सरगर्मियां रोक दी गई हैं। एहतजाज कर रहे रिश्तेदारों ने हुकूमत पर जोर दिया है कि जल्द से जल्द दोनों हुकूमतें तहवील में लिए गए ड्राइवरों को रिहा करें। ईटीवी न्यूज बारामूला। श्रीनगर के अमीरा कदल इलाके के छाबड़ी फरोशों ने कल मकामी लीडर आसिफ नूर मलिक की क़यादत में एहतजाजी मुजाहरे किए। इन लोगों का मुतालबा है कि सरकार उनके लिए बाज़ाब्ता एक पॉलिसी मुरतब करे ताकि उनके रोजगार पर कोई असर न पड़े। सरकार को चाहिए कि इनके लिए एक पॉलिसी लेकर आए ताकि ये सेल्फ एम्प्लॉयड लोग जो हैं आगे बढ़े और उनको धकेला ना जाए। हम इसीलिए आज आपकी मीडियम से वी आर थैंकफुल टू यू और प्रिंट मीडियम के माध्यम से सरकार को ये मैसेज देना चाहते हैं कि इन लोगों का ख्याल रखा जाए, एक पॉलिसी लेकर आगे बढ़े। वो हम लोगों को मजबूर ना करे कि हम सड़कों पर इन गरीब लोगों के लिए सड़कों पर उतरने के लिए हमें मजबूर ना करे। कांग्रेस के सीनियर लीडर व रियासत के वजीर बराए हज व औकाफ पीरजादा मोहम्मद सईद ने कहा कि रियासत में नए इंतजामी यूनिटों के कयाम के सिलसिले में हतमी रिपोर्ट आइंदा काबीनी मीटिंग में पेश की जाएगी। उन्होंने कहा कि रिपोर्ट की तश्कील करते वक्त काबीनी सब कमेटी ने हर तबके की राय को मद्देनजर रखा है। वो कल अनंतनाग के कोकरनाग इलाके में एक तहसील कॉम्प्लेक्स और हायर सेकेंडरी स्कूल बिल्डिंग का संगे बुनियाद डालने के बाद मीडिया से बात कर रहे थे। इस मौके पर उन्होंने पार्टी वर्करों के एक इजलास से भी खिताब किया। बाद में उन्होंने कहा कि कोकरनाग की टूरिज्म डेवलपमेंट अथॉरिटी के कैलेंडर की रस्म इजराई भी की। इस मौके पर उन्होंने पार्टी वर्करों से कांग्रेस को मजबूत बनाने की अपील की। सब कमेटी का मुद्दा था वो हम तय कर रहे हैं और वो आखिरी मरहले में है। अब जो नेक्स्ट कैबिनेट होगी तो उसमें मुझे लगता है कि
اور اس کا رپورٹ پیش ہوگا. ہر طبقے کے لوگوں سے بات کی ہے, کابینٹ سب کمیٹی سے ہر ڈسٹرکٹ میں گئے اور سیاسی سماجی کے ساتھ سب سیکشن کے لوگوں کے ساتھ بات کی ہے, اور جو بھی سامنے آئے گا مجھے تسلی ہے کہ اچھا ہی فیصلہ ہوگا. وزیر کھیل و یوتھ سروسز تاج محی الدین نے دعویٰ کیا ہے کہ انہوں نے اڑی اسمبلی حلقے میں مثبت تبدیلی لائی ہے. تاہم تاج محی الدین اڑی کے گھرکوٹ میں عوامی ریلی سے خطاب کر رہے تھے. تاج محی الدین نے اڑی کے سابق رکن اسمبلی پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ سابق رکن اسمبلی نے ہر شعبے میں اس علاقے کو نظر انداز کیا. 75 کلومیٹر کل سڑک آج صرف R&D کی سڑکیں 475 کلومیٹر اور 250 کلومیٹر PMGSY کی. معروف فلم ساز وشال بھاردواج اپنی آنے والی فلم حیدر کی شوٹنگ کے سلسلے میں سری نگر میں ہیں. کل صبح سری نگر کی پریس کالونی میں فلم کے کچھ حصے کی شوٹنگ کی گئی. مشہور ہدایتکار وشال بھاردواج اپنی فلم کی شوٹنگ ڈل جھیل سمیت کشمیر کے مختلف علاقوں میں کر چکے ہیں. اس فلم میں شاہد کپور اور شردھا کپور اہم کردار میں نظر آئیں گے. وادی کشمیر میں سردی کی لہر جاری ہے. چند روز سے دن کے درجہ حرارت میں کافی کمی واقع ہوئی ہے. محکمہ موسمیات کے حکام کا کہنا ہے کہ اگرچہ آئندہ 4 روز تک وادی میں موسم خشک رہنے کا امکان ہے, تاہم صبح اور شام کے اوقات کے دوران سردی میں معمولی اضافہ ہوگا. اور جہاں جس کی وجہ سے خاص کر کے دن کا تاپمان میں کافی گراوٹ آیا ہے. جو منیمم جو دن کا میکسیمم جو ٹیمپریچر ہے تو نارمل سے 2-3 ڈگری سیلسیس بلو اور نارمل سے ہی کم ہو جانا چاہیے. جسے اگر میں سری نگر کی ہی بات کریں تو سری نگر میں کل کا جو تاپمان تھا 4.1 ڈگری سیلسیس تھا, جو کہ 1-2 ڈگری سیلسیس کم ہے. سونم لوٹس کے مطابق 4 روز تک وادی میں مطلع ابرآلود رہنے کے بعد 1 فروری کے بعد دوپہر سے ہلکی سی درمیانہ درجے کی برفباری کا امکان ہے, جو کہ 3 فروری تک جاری رہ سکتی ہے. ایک تاریخ کے دوپہر کے بعد پھر 3-4 تاریخ تک ایک ویدر سسٹم ابھی ڈیولپ ہو رہا ہے, ہم مانیٹر کر رہے ہیں. تو ان دنوں پھر برف باری ہونے کا امکان ہے. 1 کے آفٹرنون سے لے کے 3 تاریخ تک موسم پھر برف باری ہونے کا امکان ہے. تو اس میں ماڈریٹ اور ہیوی کا بھی جیسے ہیوی ہونے کا بھی امکان ہے. حالیہ برفباری کے بعد ضلع شوپیاں میں مقامی آبادی کی مشکلات میں کافی اضافہ ہوا. قصبہ شوپیاں میں اگرچہ سڑکوں سے برف ہٹا دی گئی ہے, لیکن بھاری برفباری ہونے کے سبب قصبے میں ہر جگہ برف کے انبار جمع ہو گئے, جس کی وجہ سے دکان مالکان پریشان ہیں. قصبے میں دکانوں کے سامنے برف جمع ہونے سے کاروبار کافی متاثر ہو رہا ہے. وہیں قصبے میں سڑکوں کے دونوں کناروں پر بھاری برف جمع ہونے سے ٹریفک جام سے عام لوگوں کو اکثر دقتوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. ضلع انتظامیہ ہر سال بھاری برفباری کے بعد قصبے سے ٹپروں کے ذریعے برف نکالتا تھا, لیکن اس بار انتظامیہ نے قصبہ شوپیاں سے برف نکالنے کا کام شروع نہیں کیا ہے. روڈ ہمارے کلیئر ہوئے, لیکن جو برف ہے سڑکوں پہ ہے اس وقت یہ برف ساری کی ساری ہماری دکانوں کے اندر ہے. ہماری گورنمنٹ سے سول ایڈمنسٹریشن سے گزارش تھی کہ کوئی اس کا آلٹرنیٹو نکال کے یہ جو برف سڑکوں پہ اس وقت ہماری دکانوں کے سامنے جمع ہے ٹپر کا استعمال ہو جاتی تاکہ یہ برف ہماری دکانوں سے ہٹ جائے. جنوبی کشمیر میں ہوئی حالیہ برفباری کے بعد لوگوں کی مشکلات میں جہاں مزید اضافہ ہوا ہے, وہیں کئی علاقوں میں عام لوگ سہولیات زندگی کو ترس رہے ہیں. ضلع کلگام کے چوگلپورہ نور آباد میں لوگوں کو پینے کے پانی اور بجلی کے حوالے سے زبردست کوفت کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے.
مقامی عورتیں سردی کے اس موسم میں بھی ندی نالوں سے پانی لا کر استعمال کر رہی ہیں، جبکہ بجلی کے حوالے سے بھی گو نہ گو مشکلات ہیں۔ ادھر ضلع انتظامیہ نے علاقے کی ان مشکلات کا ازالہ کرنے کے لیے ہنگامی بنیادوں پر کام کرنے کا اعادہ کیا ہے۔ واٹر سپلائی پچھلے 5-6 سال پہلے یہاں واٹر ریزرویشن بھی بنی ہے، فلٹریشن پلاٹ بھی بنا ہے، تو تب سے ہماری یہ پرابلم سالو نہیں ہوئی ہے۔ وہ وہاں صرف بیٹھا ہے، بنا کے رکھا ہے اور کچھ فارمیلٹی پوری نہیں ہوئی اس کی ہوئی، نہ ہمیں اسے پانی ملتا ہے۔ یہاں ایک ٹرانسفارمر ہے جو پچھلے 2 مہینوں سے ایک شہر میں پڑا ہے، ہر ایک وہ ٹھیک ہے پر پڑا ہے کیونکہ اس کی طرف کوئی توجہ نہیں دیتا ہے یہاں۔ فیسلٹی آب نسا دور ہیکان آبس گھت کی پیون باہرس تہ دور آب ان تو ودس تہ پاکناون یہ شین حظ چون آب دور پیون آب ان سہ پیون پاکناون سہ خراب سہ آب یہ ہسا یانن وانن آب نلکہ پائپن ہسا سوئی پاکناون تہ چون اگر حظ یہ پرسان تلہن باہرس مجھ پیون دریابس پہ صاف آب گھن خاطر پیون سوئی حظ چون یہ پرسانہ تلان یت گامس یہ پرابلم آبچ یہ سوری وچان تو ہمارے کچھ 46 جو ایریاز تھے جو اسکیمز تھی وہ حالیہ برف میں ہماری ڈیمیج ہو گئی۔ 46 کے آس پاس ہم نے 41 کے آس پاس ہم نے ٹھیک کروا دی ان دنوں میں۔ ابھی 2-4 اسکیمیں ایسی ہیں جن میں بہت سارا ڈیمیج ہو گیا تھا، پائپیں برسٹ ہو گئی، جو جب ونٹر کو جو ہوتا ہے، جو رات کا جو ٹیمپریچر ہوتا ہے فریز ہوتا ہے، اس سے پائپیں برسٹ ہو جاتی ہیں۔ کہیں کہ اگر یہ فالٹ ہوگا تو اس فالٹ کو میں دیکھ لوں گا، میں یہاں سے جا کر کے ایگزیکٹو سے بات کر کے اس کو آن سپاٹ وہاں پہ بھجوا دیں گے، لوگوں کی مشکلات حل کرنے کی ہم کوشش کریں گے۔ بانڈی پورہ کے اہم شریف علاقے کو 2 سال قبل ماڈل ولیج کا درجہ دیا گیا۔ مقامی لوگوں کے مطابق اگرچہ ماڈل ولیج کا درجہ ملنے کے بعد کچھ ترقیاتی کام انجام دیے گئے، تاہم علاقے میں ابھی بھی بہت سارے کام مکمل کرنے باقی ہیں۔ مقامی لوگوں کا کہنا ہے کہ علاقے میں حضرت شیخ حمزہ مخدوم کی زیارت گاہ موجود ہے، اس لیے علاقے میں ترقیاتی کاموں میں تیزی لانے کی ضرورت ہے۔ ویڈیو بانڈی پورہ نے اس حوالے سے ای ٹی وی کو بتایا کہ رقومات کی واگزاری کے بعد علاقے میں دیگر تعمیراتی کام بھی انجام دیے جائیں گے۔ آج تک پہلے ایک بار اس کو 46,000 روپے آئے تھے، میرے سے پہلے آئے تھے جب میں یہاں ویڈیو نہیں تھا، وہ بھی خرچ ہوئے ہیں، اور اس کے میرے ٹائم میں اس کو کوئی 32 لاکھ روپے آ گئے اس کے لیے، وہ 32 کے 32 ہم نے خرچ کر دیے۔ اب انتظار ہے اور دوسری قسط کب ہمیں گورنمنٹ ریلیز کرتی ہے تو اس وقت اس کا اور کام بھی شروع ہو جائے گا۔ خبریں ابھی اور بھی ہیں لیکن ایک بریک کے بعد۔ نیشنل مال پینٹنگ کے فائنل مقابلے میں لکی، پپو اور چھٹکاؤ نے حصہ لیا۔ جہاں لکی نے چاک مٹی، پپو نے پی او پی، وہیں چھٹکاؤ نے جے کے وال پٹی کا بیس بنایا اور کم پینٹ کا استعمال کرتے ہوئے دیوار کو سب سے اسموتھ اور خوبصورت فنش دیا اور یہ پرتیوگتا جیت۔ وائٹ سیمنٹ والی جے کے وال پٹی از دا بیسٹ، سیلن سے بھی پپڑی کا کوئی چانس نہیں ہوتا، دیواریں بول اٹھیں گی۔ مجھے بواسیر ہے، خون بھی آتا ہے، لیکن آپریشن سے ڈرتا ہوں۔ زید رشی کا آرش کلپلو کیپسول اور ٹیوب، 3 دن 3 ہی خوراک، 01125532553۔ اچھا، بھاگ دوڑ بھری زندگی، سٹریس، جنک فوڈ، پولوشن، نتیجہ ہر وقت تھکان، کمزوری اور اپنوں سے بڑھتی دوری۔ کھویا ہوا جوش اور طاقت واپس پائیں ہمدرد ہمدوجین سے۔ شلاجیت، کیسر، امبر، اشوگندھا اور موسلی جیسی 22 مفید جڑی بوٹیوں سے بنا فارمولا بنائے آپ کو اندر سے مضبوط، تو ہمدوجین کے ساتھ رہیں ہمیشہ تیار ایک بہتر زندگی کے لیے روزانہ۔ ہمدرد ہمدوجین ہربل ریوائٹلائزر مردوں کے لیے۔ ای ٹی وی اردو کشمیر میں ایک بار پھر آپ کا خیر مقدم ہے۔ وادی میں گزشتہ نامساعد حالات کی وجہ سے اگرچہ یہاں کا نوجوان طبقہ بری طرح متاثر ہوا ہے، لیکن اب یہاں کے نوجوان نسل ایسے حالات کو اپنے آپ پر حاوی نہیں ہونے دے رہی ہے، اور یہی وجہ ہے کہ وادی میں اب ایسے نوجوان سامنے آ رہے ہیں جو نہ صرف ملکی بلکہ بین الاقوامی سطح پر اپنا لوہا منوا رہے ہیں اور کچھ الگ کر گزرنے کی چاہ رکھتے ہیں۔ اس کی ایک تازہ مثال مٹن اننت ناگ کے خلائی انجینئرنگ کے ایک طالب علم آصف علی کی ہے۔
جس کے 2 پروجیکٹ ناسا نے منظور کیے ہیں۔ پیش مدثر قادری کی رپورٹ۔ ارادے اگر پختہ ہوں تو دنیا میں کیا کچھ ممکن نہیں ہے۔ جی ہاں، یہ بات مٹن اننت ناگ کے ایک متوسط خاندان سے تعلق رکھنے والے آصف علی نجار نے سچ کر دکھائی ہے۔ آرمی گڈ ول اسکول ایش مقام سے اپنی ابتدائی تعلیم حاصل کر کے آصف نے ایروناٹکس میں انجینئرنگ کرنے کا فیصلہ کیا، کیونکہ وہ بچپن سے ہی سیاروں اور ستاروں میں دلچسپی رکھتے تھے۔ اس کے بعد دنیا کے سب سے بڑے خلائی ریسرچ سینٹر ناسا نے آصف کے 2 ریسرچ پروجیکٹس منظور کیے اور بعد میں امریکہ کے خلائی ریسرچ سینٹر نے آصف کی لگن کو دیکھ کر اسے ایرو اسپیس میں بیچلرز کی ڈگری عطا کی اور آج آصف اسرو کے ذریعے امریکہ کے اسی سینٹر میں ماسٹرز ڈگری حاصل کر رہے ہیں۔ میں تھوڑا انٹرسٹڈ تھا ایسٹرانومی کے بارے میں، تو اس کے بعد میں نے ایک انٹرنس ٹیسٹ دیا تھا آئی سیٹ، جو انڈین انسٹیٹیوٹ آف اسپیس سائنسز اینڈ ٹیکنالوجی تھیروونتھاپورم کیرلا میں ہے، اس کے لیے ہوتا ہے وہ۔ تو اس کے بعد میں نے وہاں پہ بی ٹیک جوائن کیا، بی ٹیک ایرو اسپیس، اور پہلے ہی سال میں ہمیں اسائنمنٹ کے طور پہ 2 پروجیکٹس مجھے ملے تھے جو دونوں ناسا کے تھے، اور ان کو اکمپلش کرنے کے بعد، ان کو کمپلیٹ کرنے کے بعد ان کو اپروول مل گیا میرا جان ایف کینیڈی اسپیس سینٹر سے، جو کہ فلوریڈا میں ہے۔ تو اس کے بعد میں وہاں BS کرنے کے لیے چلا گیا۔ آصف اگرچہ آج ترقی کی منزلوں کو تیزی سے چھو رہے ہیں، لیکن اپنے ابتدائی اسکول AGS ایش مقام کی یادوں کو آج بھی وہ ٹٹول رہے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ آج وہ یہاں کے طالب علموں کو کچھ الگ اور بڑا کرنے و سوچنے کا مشورہ دے رہے ہیں۔ آصف ان دنوں ایسے پروجیکٹوں پر کام کر رہے ہیں جو بقول ان کے کشمیر کے ساتھ ساتھ سارے ملک کے لیے فائدے بخش ثابت ہوں گے۔ آصف کی لگن کو دیکھ کر ان کے اساتذہ بھی آج فخر محسوس کر رہے ہیں۔ یہ کچھ پروجیکٹس ہیں جو کہ میں اپنے کنٹری کے لیے بھی بنا رہا ہوں، اچھے سے پروجیکٹس ہیں، انفیکٹ فار کشمیر ایز ویل ایز فار انڈیا، دونوں کے لیے میں کچھ بیٹر کرنا چاہتا ہوں۔ آج ان کی وابستگی ناسا سے ہے، تو یہ ہمارے لیے باعث فخر بات ہے کہ ایسے اسٹوڈنٹس ہمارے اس اسکول سے جا رہے ہیں۔ یہ نہ صرف ہمارے کشمیری جو ہمارے اسٹوڈنٹس ہیں ان کے لیے ایک مشعل راہ بن چکے ہیں، بلکہ اور بھی ملک میں جو بھی اسٹوڈنٹس ہیں ان کے لیے بھی ایک مشعل راہ ہے۔ آصف کو حال ہی میں اس کارنامے کے لیے فوج نے بھی اعزاز سے نوازا، جبکہ پرویز رسول اور ڈاکٹر شاہ فیصل نے پہلے ہی غیر معمولی کارنامے انجام دے کر کشمیر کے نوجوانوں کے لیے ایک سبق آمیز راہ کھول دی، جس پر چلنے کے لیے اب آصف جیسے نوجوان کسی بھی رکاوٹ کو حائل ہونے کی اجازت نہیں دے رہے ہیں۔ ETV نیوز اننت ناگ۔ سبڈم بڈگام میں کل لوگوں نے محکمہ بجلی کے خلاف احتجاج کیا۔ سبڈم کے لوگوں کا کہنا ہے کہ وہ گزشتہ 10 دنوں سے بجلی کی سہولت سے محروم ہے اور محکمہ بجلی ٹس سے مس نہیں ہو رہا ہے۔ ضلع بڈگام کے چند اور گاؤں کے لوگ بھی بجلی کی عدم دستیابی کی شکایت کر رہے ہیں۔ یُس اَسہِ اَتہِ یہِ سٔرکٕٹ چھُ نیران، اَسہِ چھِ 15 گام اَتھ سُچَس پٮ۪ٹھ، اَسہِ چھُ اَتھ گژھان اوَرلوڈ۔ کیٛاہ چھُ گژھان؟ اَسہِ وَنیٛاے یِمن پٔتمٮ۪ن 5 ؤرین پٮ۪ٹھ پیوٚو یِمن وَنُن اَسہِ اَتھ کٔرِو تُہۍ اَسہِ ڈِسٹرٛبیوٗشن، اکھ حِصہٕ ہوکُن بیٛاکھ حِصہٕ یوکُن۔ یِم چھِنہٕ یہِ کران کیٚنٛہہ، اَمہِ موٗجوٗب گٔے أسۍ مجبوٗر یہِ ہڑتال کرنہٕ خٲطرٕ۔ جموں میں GMC اسپتال کے سامنے لوگوں نے بعض سرکاری اسپتالوں کو پرائیویٹائز کرنے کے خلاف احتجاجیوں کا کہنا ہے کہ حکومت کے اس فیصلے سے غریب مریضوں کو مزید مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا اور انہیں علاج کے لیے زیادہ پیسے دینے پڑیں گے۔ آرڈر پاس کیا ہے کہ جتنے بھی GMC کے ایسوسیٹڈ ہاسپٹل ہیں، جس میں سپر اسپیشلٹی آتا ہے، شالامار آتا ہے، مینٹل ڈینٹل آتا ہے اور چوپڑا نرسنگ ہوم آتا ہے، اس کو سب کو پرائیویٹ لوگوں کے ہاتھ میں دے دیا ہے۔ آل جموں کشمیر نیشنل یوتھ کارپوریشن ایسوسی ایشن نے اپنے احتجاج میں شدت لانے کی دھمکی دی۔ جموں میں پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے ایسوسی ایشن کے لیڈروں نے کہا کہ اگر حکومت NYC وائلنٹرز کے مطالبے کو پورا نہیں کرتی ہے تو احتجاج میں شدت پیدا کی جائے گی۔ کارپوریشن کا کہنا ہے کہ انہیں اس بات سے تکلیف پہنچی ہے کہ حکومت نے تقریباً 800 NYC وائلنٹرز کے ڈوبتے مستقبل کو بچانے میں ناکام رہی۔
इंडिया तक ये बात पहुंचाना चाहता हूं कि जो पिछले 3 साल से जम्मू कश्मीर में 8000 एनवाईसीज लड़के और लड़कियां परेशान हैं, हम गुजारिश करते हैं गवर्नमेंट ऑफ जम्मू एंड कश्मीर को और यूनियन गवर्नमेंट को कि एनवाईसी मसले को जल्द से जल्द हल किया जाए। जिला पुलवामा के लेदर और काकापुरा इलाकों में गुज़श्ता कई रोज से तहसील की मांग को लेकर मुकम्मल हड़ताल और एहतजाजी मुजाहरे कल भी जारी रहे। जिला पुलवामा के लेतर इलाके की मकामी आबादी ने कल तहसील की मांग को लेकर जबरदस्त एहतजाजी मुजाहरे किए। तहसील की मांग को लेकर लेतर और उसके मुल्हका इलाकों में गुज़श्ता 17 रोज से मुकम्मल हड़ताल है, जिसकी वजह से कारोबारी इदारे और ट्रांसपोर्ट सरगर्मियां मअतल रही। मकामी आबादी 17 दिनों से जबरदस्त मुजाहरे कर रही है। उधर जिला पुलवामा के काकापुरा में भी कल तहसील की मांग को लेकर मुकम्मल हड़ताल रही और एहतजाजी मुजाहरे किए गए। मुजाहरीन ने गुज़श्ता की रोज से पुलवामा श्रीनगर शाहराह पर धरना देकर ट्रैफिक की नकल हमल मअतल कर दी है, जिसकी वजह से आम लोगों को पुलवामा पहुंचने में काफी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। साल से हम इस तहसील के लिए यहाँ पे लड़ रहे हैं। एडजॉइनिंग एरियाज जो भी यहाँ पर हैं, जो भी गांव हैं, लगभग 45 के नज़दीक, हमारा सब हमें सपोर्ट करते हैं तहसील के बारे में। बिलोरिया कमेटी हो या मुश्ताक गनाई कमीशन हो, दोनों ने शाहौरा में लितर को रिकमेंड किया है कि इसको तहसील मिलना चाहिए। अब पॉलिटिकल ग्राउंड्स पे हमारे साथ कोई नाइंसाफी नहीं होनी चाहिए। हम तहसील की डिमांड कर रहे हैं। हमारा प्रोटेस्ट डे नाइट चालू है और हमारे लड़के रात दिन टेंट में सोकर अपना प्रोटेस्ट, टेंट में ड्यूटी देकर अपना प्रोटेस्ट दर्ज कर रहे हैं। पिछले 17 दिन से हमारा प्रोटेस्ट कंटिन्यू है और ये तब तक कंटिन्यू रहेगा जब तक गवर्नमेंट ऑफ जम्मू एंड कश्मीर लितर को तहसील स्टेटस कोर अमुन एहतजाजी हड़तालस डिमांड यह कि शाहौरस कोर्मुत मंजूर एडमिनिस्ट्रेटिव ब्लॉक तमिक हक असी थवन। डोडा जिले के सदर मकाम कस्बा डोडा के शिमाल मशरकी इलाके में पंचायत धार रशनान से आए हुए सैकड़ों लोगों ने उस मुबैना फैसले के खिलाफ एहतजाज किया, जिसमें उन 3 पंचायतों को नए इंतजामी यूनिट तश्कील देने की सूरत में तहसील भरत और ब्लॉक अध्यानपुर से रखने की तजवीज है। इन एहतजाजियों ने जिला तरक्याती कमिश्नर डोडा को एक याददाश्त पेश करते हुए यह मुतालबा दोहराया है कि वो जिला सदर मकाम की तहसील डोडा और कदीम दही तरक्की ब्लॉक घटडोडा के साथ ही राहत महसूस कर रहे हैं। पहुंचे कि हमसे इतना जुल्म नहीं किया जाना चाहिए, हमें हेडक्वार्टर के साथ ही वाबस्ता रहने देना चाहिए। तो और हम इंशाल्लाह ये चाहते हैं कि हम हेडक्वार्टर के साथ ही रहेंगे और हमारा बिल्कुल नजदीकी ये हेडक्वार्टर जो है बिल्कुल नजदीक है। उसकी निस्बत जो हमें भारत में बोल रहे हैं तहसील के लिए, तो हमारे लिए बिल्कुल ये ठीक नहीं है। जम्मू कश्मीर डिपार्टमेंट ऑफ स्कूल एजुकेशनल के रवैये के खिलाफ सैकड़ों सरकारी टीचरों ने यूनाइटेड स्कूल टीचर्स एसोसिएशन के बैनर तले खटवा में जबरदस्त एहतजाजी मुजाहरा किया। टीचर्स अपनी पेंडिंग तनख्वाह का मुतालबा कर रहे थे। फरसल कुलगाम में कल लोगों ने तहसील की मांग को लेकर एहतजाज किया, जबकि इस दौरान तमाम कारोबारी इदारे बंद रहे और ट्रैफिक की नकलो हरकत भी मजदूद होकर रह गई। फरसल इलाके के बाशिंदों का कहना है कि रियासती सब काबीना कमेटी और इस सिलसिले में दोनों कमीशनों की सिफारिशात के हवाले से उनका इलाका तहसील का मुस्तहक है और साथ ही आबादी का बहुत बड़ा हिस्सा कश्मीरी पंडितों का भी है जो तहसील की मांग के हक में है। जम्मू के मुसाफिर ट्रांसपोर्ट ऑपरेटर्स ने ऐलान किया कि वो किराए में इजाफे के मुतालबे को लेकर गैर मुअय्यना मुद्दत की हड़ताल शुरू करेंगे। ऑल जम्मू ट्रांसपोर्ट वेलफेयर एसोसिएशन और जम्मू इंतजामिया के दरमियान कल इस मामले पर मीटिंग हुई जो बेनतीजा रही। बारामूला के डाक बंगले में देही तरक्यात और पंचायत राज महकमे की तरफ से एक ओरिएंटेशन प्रोग्राम मुनक्किद किया गया। यह प्रोग्राम एमजी नरेगा के लिए ब्लॉक रिसीवर्स टीमों के लिए मुनक्किद किया गया था। ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर्स और विलेज वर्कर्स इस मौके पर मौजूद थे। असिस्टेंट कमिश्नर डेवलपमेंट बारामूला नजीर अहमद ने पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन के जरिए फील्ड स्टाफ को स्कीम पर अमलावरी के तरीक़ेकार से वाकिफ कराया। की जो हमारा
उसमें हमारा जो ब्लॉक रिसोर्स पर्सन्स हैं उनके लिए प्रोग्राम ऑर्गेनाइज किया गया है अंडर ऑर्डर्स ऑफ द मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। तो उसमें हम उनको जो ये नई गाइडलाइंस हैं उसके बारे में पूरी जो जानकारी दे रहे हैं ताकि जो इम्प्लीमेंटेशन स्कीम है इसको इम्प्रूव हो जाए, ग्राउंड लेवल पे जो गाइडलाइंस हैं फॉलो की जाए। जम्मू के बाद नौजवानों के जरिए बनाई जाने वाली पंजाबी फिल्म का ऑडिशन जम्मू के KL सहगल हॉल में पीर के रोज शुरू हुआ। इस ऑडिशन में जम्मू के बहुत सारे आर्टिस्टों ने ऑडिशन दिए। इस पंजाबी फिल्म का टाइटल प्रसावन रखा गया है। आपको कि वो कहां भटक रही होगी? सॉरी मां। जिला पुंछ के गांव मंगनार में एक मेडिकल कैंप मुनक्किद किया गया। डिस्ट्रिक्ट अस्पताल पुंछ के आयुष यूनिट की जानिब से मुनक्किदा इस मेडिकल कैंप से दूर दराज इलाकों के लोगों ने इस्तेफादा किया। मरीजों का मुफ्त मुआयना किया गया और दवाएं भी मुफ्त दी गई। गांदरबल में लाल चौक से सोमो सर्विस का इफ्तिताह किया गया। सोमो सर्विस का इफ्तिताह गुलाम अहमद सलोरा ने किया। ये गांदरबल के लोगों का देरी मुतालबा था। नॉर्थ सर्कल के कमिश्नर ऑफ रेलवे सेफ्टी राजकुमार कोडम ने उधमपुर रेलवे स्टेशन पर उधमपुर कटरा रेलवे लिंक का मुआयना किया। उनके साथ फिरोजाबाद के DRM भी मौजूद थे। कमिश्नर ऑफ रेलवे सेफ्टी ने पोगे ट्रेन पर सवार होकर उधमपुर रेलवे स्टेशन से चालक तक का मुआयना किया। वाज़ेह है कि उधमपुर और कटरा रेल लिंक पर ट्रायल रन पहले ही मुकम्मल हो चुका है। कौमी लोक अदालत की कामयाबी के बाद SBI ने छोटे कर्जदारों के लिए OTS स्कीम शुरू की है। द डिप्टी जनरल मैनेजर B&O जम्मू एंड कश्मीर मॉडल ऑफ SBI प्रदीप राय ने जम्मू में प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा कि इस स्कीम के तहत मुख्तलिफ मराहत लोगों को दिए जाएंगे। बाईस साल कबल कुपवाड़ा में पेश आने वाले सानहे के खिलाफ कल अलहदगी पसंदों की कॉल पर कुपवाड़ा में मुकम्मल हड़ताल रही, जिसके दौरान दुकानें और कारोबारी इदारे बंद रहे, जबकि सड़कों पर ट्रैफिक की नकल हरकत मुतासर रहने के सबब मामूलात जिंदगी मफलूज होकर रह गई। वाज़ेह है कि 22 साल कबल कुपवाड़ा में फोर्सेस की मुबैना फायरिंग के नतीजे में 27 अफराद मारे गए थे। इस दौरान पुलिस ने इंसानी हुकूक से मुतल्लिक तंजीम के चेयरमैन मोहम्मद अहसन अंतु की तरफ से जुलूस निकालने की कोशिश को पुलिस ने नाकाम बना दिया और उन्हें पुलिस ने हिरासत में ले लिया। ATV उर्दू कश्मीर में फिलहाल इतना ही। ब्रेक के बाद देखिए खास बात। आदाब। नए एहसासों से जुड़े नए रिश्ते बिखेरेंगे रंग। जिंदगी लाइव सीजन 5 इतवार दोपहर 12 बजे और शनिवार दोपहर 12:30 बजे। ETV उर्दू पर अगला प्रोग्राम खास बात में आपका खैर मकदम है। पहले नजर सुर्खियों पर। मुजफ्फरनगर फरकाना फसादात मामला, भगोड़े मुलजमीन के खिलाफ अदालत का तेवर सख्त, जायदाद की कुर्की शुरू। यूपी के वजीर आला अखिलेश यादव ने फिर किया मुसलमानों की खैरख्वाही का दावा, कहा अक़लियतों के लिए मरकज से ज्यादा बजट हमने दिया।
महाराष्ट्र के साबिक वज़ीर-ए-आला अशोक चव्हाण मराठों को रिजर्वेशन के लिए चला रहे हैं मुहिम, मुसलमानों को रिजर्वेशन के नाम पर दिया गोलमोल जवाब। और द होली कुरान मल्टीलिंगुअल डिक्शनरी इजाफे के साथ तीसरा एडिशन मंजर आम पर।